बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा मौजू है वो है तदरीस उर्दू जमात हफ्तम के लिए। इसमें जो हमारे तालीमी मकासद हैं वो हैं इस्तारा की पहचान और उसका इस्तेमाल, और तज़कीर व तानीस के हवाले से फिक्रात की दुरुस्ती। पहले हम बात करेंगे इस्तारा और उसकी पहचान पे और उसके इस्तेमाल पे। इब्तदाई तौर पे मैं बात करता चलूं कि इस्तारा है क्या, और उसके बाद हम बात करेंगे कि इस्तारा बच्चों को सिखाने के लिए कौन सी सरगर्मी हम करवा सकते हैं। पहली चीज ये है, इस्तारा जो होता है, इस्तारा अब आम तौर पे अगर उसको आम लफ्ज में देखा जाए तो इस्तारा वो चीज है, यानी मुस्तार से ये अखज किया गया है, यानी उधार लेने से। यानी हम किसी एक चीज की जाहिर किसी एक चीज को करना होता है, उसको वाज़े करने के लिए हम किसी और लफ्ज का सहारा लेते हैं। जैसे मैं मिसाल देता हूं कि रात अगर स्याह हो तो मतलब बहुत अंधेरी रात हो, तो हम रात और अंधेरी और इस तरह के अल्फाज को लिखने की बजाय हम स्याह लफ्ज का इस्तेमाल करेंगे। जैसे हम खूबसूरत के लिए चांद का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। अब उसके लिए हम सरगर्मी जो करेंगे वो हमें जो है ये तस्वीर आपको आपके सामने नजर आ रही होगी। ये एक छोटा सा बच्चा है। इसको देख के जो चीज हमारे जहन में आती है वो ये है कि ये बहुत खूबसूरत है। अब क्लास में जब आप कोई ऐसी तस्वीर लेके जाएंगे, इन तस्वीर की मदद से ही हम सिखाएंगे। आप क्लास में जाते हैं, बच्चों को मुखातिब करते हैं, उनसे पहले इस पे गुफ्तगू करते हैं, तहरीकी सरगर्मी करवाते हैं, मुख्तलिफ किस्म के सवाल पूछते हैं, बगैर ये बताए कि हम आज इस्तारा या इस तरह के अल्फाज के बारे में कुछ चीज पढ़ने जा रहे हैं। वो क्या होगा कि उनकी दिलचस्पी उससे बढ़ जाएगी। अब उसके बाद आप कोई ऐसी तस्वीर अगर लेके जाते हैं, वो बच्चों को दिखाते हैं, तो उसके बारे में पूछते हैं कि जी ये बच्चा आपको कैसा लग रहा है, वो खूबसूरत है, नन्हा सा है, बड़ा प्यारा है, इस तरह के अल्फाज। तो आहिस्ता आहिस्ता उन्हें इस बात पे लेके आए जी ये नॉन टू अननोन, यानी इसको जो है ना, हम वो बोलते हैं कि जिस चीज को वो जानते हैं उससे उन्हें उस चीज पे लेके आना जो वो नहीं जानते। अब हम क्या करेंगे, तस्वीर हमने दिखा ली, उस पर सवाल पूछ लिए, फिर हम उनको उनकी मेमोरीज की तरफ लेके जाएंगे। जैसे लेट से मैं सवाल करता हूं कि आपकी वालदा आपको कैसे, आपकी अम्मी आपको कैसे बुलाती हैं। वो अम्मी अक्सर बच्चे जो हैं अपने उन्हें चांद कह के मुखातिब करती हैं, मेरा लाल कह के मुखातिब करती हैं, कोई हीरा कहती है मेरा। अब क्या होगा, उस सूरत में बच्चों की तरफ से मुख्तलिफ जवाबात आएंगे। हम उन जवाबात को लेके उस तस्वीर के साथ रिलेट करेंगे, हाँ जी ये बच्चा ऐसा लग रहा है, ये बच्चा ऐसा लग रहा है। यानी मैंने अगर बताना हो कि मैंने एक बहुत खूबसूरत बच्चे की तस्वीर देखी, तो मैं लिख सकता हूं कि मैंने चांद से बच्चे की तस्वीर देखी। यानी ये किस चीज की नुमाइंदगी करेगा, खूबसूरती की। अब मैंने खूबसूरती को वाजे करने के लिए एक लफ्ज उधार लिया है लुगत से, वो है चांद। हम इस तरह से आगाज कर सकते हैं सिखाने का। और उसके बाद अब ये पहला जो है ना, उसका सरगर्मी का पहला हिस्सा ये मुकम्मल हो जाता है। हम इसमें एक दो और तस्वीर दिखा के उनसे मुख्तलिफ किस्म के और भी अल्फाज बनवा सकते हैं, लेकिन वो पहले हिस्से में ही आएगा। अब जब दूसरा हिस्सा आता है, उसमें हम क्या करेंगे कि किताब जो है उससे एक इक्तबास ले लेंगे हम, या जो इसका सबक है, सबक नंबर 21, उसमें गजल के चंद अशार हैं, वहां से हम इसका जो है कोई अशार ले सकते हैं या किसी पैराग्राफ से ले सकते हैं, जहां पे हमें महसूस हो कि मुख्तार अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है। इस सरगर्मी का दूसरा हिस्सा यह है कि आपने उन मुख्तार अल्फाज की निशानदही करवानी है। एक बार जब हम सिखा चुकेंगे, पहला हिस्सा खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम उन अल्फाज की उस पैराग्राफ में या उन अशार में बच्चों से निशानदही करवाएंगे। और ये निशानदही आपने ग्रोही नहीं करवानी, ये निशानदही हम करवाएंगे इनफरादी तौर पे। इनफरादी तौर पे जब वो निशानदही कर चुके होंगे, तो हम उन्हें उससे उनके असल लफ्ज की तरफ, यानी ये मिसाल के तौर पे खूबसूरत था, उसकी तरफ लेके आएंगे कि हमें बताएं जी ये मिसाल के तौर पे चांद है और ये मुस्तार लिया गया है, इस्तारा है, असल लफ्ज क्या होगा, खूबसूरत। अब दूसरी मिसाल में देता हूं, जैसे है कि इसके हाथ पत्थर की तरह है। अब पत्थर से मुराद क्या है, मजबूत। तो एक बार अगर वो निशानदेही कर लेते हैं जी इसके हाथ पत्थर की तरह है, अब पत्थर से मुराद क्या है, निशानदेही के बाद अगला मरहला क्या है जी, पत्थर की तरह मतलब पत्थर नुमाइंदगी करता है मजबूती की, वो उसको वाजे करता है, उसको बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है। यानी इसके हाथ बहुत मजबूत हैं। हम क्या करेंगे, पहले उन्हें एक बार ये सिखा लेंगे, उसके बाद निशानदेही करवाएंगे, और फिर उसके बाद उनसे असल लफ्ज की तरफ उन्हें लेके जाएंगे। इससे क्या होगा, ये दूसरा हिस्सा है। अब तीसरा हिस्सा क्या आएगा इस सरगर्मी का, ये एक ही दिन में मुकम्मल नहीं होगी। इसका तीसरा हिस्सा ये आएगा कि अब हम उन्हें ऐसा पैराग्राफ देंगे कि जिससे
یہ الفاظ موجود ہیں، اس کی جگہ وہ استعارے استعمال کریں گے، یعنی وہاں پہ جو ہے جملے میں، فقرے میں یا اس شعر کے مصرے میں لفظ خوبصورت ہی استعمال ہوا ہے، ہم نے اس کو ان سے تبدیل کروانا ہے چاند میں، یعنی ہاتھ مضبوط ہی استعمال ہوئے ہیں، اس کو تبدیل کروانا ہے پتھر میں، یہاں پہ آ کے ہماری یہ سرگرمی مکمل ہو جائے گی۔ اب دوسری چیز جو ہمارے پاس ہے وہ ہے تذکیر و تانیث کے حوالے سے فقرات کی درستی۔ یہاں پہ ہم جس تذکیر و تانیث کی بات کر رہے ہیں وہ فقرات کی درستی ہم دو طرح سے کروا سکتے ہیں۔ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ہم فقرات بچے کو اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں، جن فقرات کو پڑھ کے اس نے اس کو درست کرنا ہوتا ہے۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ہم درست فقرات اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں، ہم بچوں سے ان کے غلط فقرات بھی بنواتے ہیں۔ ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ پہلے ہم یہ دیکھیں کہ مذکر مؤنث میں یعنی تذکیر و تانیث میں ہم نے اگر بچے کو درست دیا ہے تو وہ حقیقی جو ہے وہ تذکیر و تانیث میں چیز کو درست دیا ہے، غیر حقیقی میں دیا ہے، یا اس کے ضمائر میں سے کوئی چیز ہے، ٹھیک ہے، یعنی جیسے ضمیر اضافی ہم عموماً غلط کر کے بچے کو دیتے ہیں۔ یہاں پہ اس سبق میں جو ہے سبق نمبر 21 میں جو مثال ہم نے دی ہے وہ ضمیر اضافی کی دی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ضمیر اضافی کروانے کے لیے ہمیں عام طور پہ جو ہے نا وہ درست اور غلط فقرات جو ہیں وہ مل جائیں گے اس میں مشق میں، لیکن اس کے لیے بہت آسان سی چیز ہے، بہت آسان سا کلیہ ہے کہ ہم جو ضمیر اضافی ہے نا پہلے اس کو سمجھیں۔ ضمیر اضافی میں جو چیزیں آتی ہیں وہ کیا آتی ہیں کہ تا ہے، اور یعنی کھاتا ہے، چلتا ہے، بیٹھتا ہے، اٹھتا ہے، پڑھتا ہے، سوتا ہے، روتا ہے۔ اب یہ ضمیر اضافی ہیں، یہ تی ہے یا سوتا ہے، سوتی ہے، کھاتا ہے، کھاتی ہے، پیتا ہے، پیتی ہے، یہ اس طرح سے تبدیل ہوں گے، ضمیر اضافی تبدیل ہوگا۔ ہم کیا کریں گے، ہم ان کی درست غلط کروانے کی بجائے اس کے کہ ہم اسے غلط فقرات دے دیں، ابتدائی مراحل میں ہی ہم کیا کریں گے، اخبار لیں گے، اخبار میں مثال کے طور پہ یہ سرگرمی کا پہلا حصہ ہے، اخبار میں مثلا خبر چھپی ہے کسی ایک شخص کے متعلق، یعنی کوئی ایک سرکاری افسر ہے وہ رشوت کھاتا ہے، ہم عموماً اس غلط العام کو استعمال بھی کرتے ہیں، وہ رشوت کھاتا ہے۔ اب سرکاری افسر کوئی خواتین بھی ہو سکتی ہیں، ہم اس سرکاری افسر کے نام کی جگہ، یعنی جیسے اسلم ہے، اسلم کی جگہ ہم اس کو راشدہ کر سکتے ہیں۔ اب راشدہ جو ہے وہ یہ جو ہوگا ضمیر اضافی، ہم نے اس کو تبدیل کروانا ہے۔ کیا کیا ہم نے، جنس تبدیل کی، پہلے کس چیز پہ تبدیل کیا، پہلے ہم نے تبدیل کیا جو ہم نے حقیقی تذکیر و تانیث میں تبدیل کرنی تھی، یعنی مذکر کو تبدیل کروایا مؤنث سے۔ یہ دو چیزیں، دو کام ہم اس اخبار کی مدد سے کروا رہے ہوں گے، یعنی مذکر کو تبدیل کروا دیا مؤنث میں، ایک کام یہ سرگرمی کا پہلا حصہ انہوں نے کر لیا۔ یہ ابھی دوسرا حصہ ضمیر اضافی کی تبدیلی انہوں نے نہیں کی۔ میں اخبار لاتا ہوں، میں بچوں کو دیتا ہوں، یہ انفرادی طور پہ کوشش کریں ہو، گروہی طور پہ کی جا سکتی ہے، لیکن زیادہ اس کا فائدہ انفرادی طور پہ ہوگا۔ میں نے تمام کمرہ جماعت میں ان میں کٹنگز تقسیم کر دی اور اس کو بولا کہ یہ جہاں پہ مذکر ہے اس کو، یعنی جہاں پہ نام کسی مرد کا ہے اس کو آپ نے ہٹا کے نام کر دینا ہے عورت کا۔ اب یہ کیا ہوا کہ میں نے غلط بھی انہی سے کروائے، بجائے اس کے کہ میں غلط فقرات انہیں دیتا، یعنی میں نے انہیں تذکیر حقیقی جو ہے، تذکیر و تانیث حقیقی جو ہے وہ بھی سکھا دی۔ اب انہوں نے یہ کر دیا، اب یہ راشدہ کھاتا تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، اب آئے گا مرکب ضمیر اضافی جو ہے اس کی جو تانیث آئے گی۔ اب تا ہے کی جگہ، یہ الف کی جگہ وہ جو کلیہ استعمال ہوتا ہے الف اور چھوٹی ہے کی جگہ، اب وہ یہ الف کی جگہ جو آ جائے گی چھوٹی ہے، اور باقی وہی رہے گا، یہ راشدہ رشوت کھاتی ہے۔ تو یہ کیا ہوگا، یہ اس کا سرگرمی کا دوسرا حصہ ہوگا۔ یعنی میں اس کو دوبارہ بیان کر دیتا ہوں، پہلے ہم کیا کریں گے، اخبار کی کٹنگ لیں گے، بچوں میں اس کو تقسیم کر دیں گے، انفرادی طور پہ یہ سرگرمی کروائیں گے، پہلا حصہ ہو گیا۔ اب دوسری چیز اس میں کیا کروائیں گے، ان سے کہیں گے کہ جو 2-4 سرخیاں آپ کے سامنے ہیں اس میں 3-4 یا 5 یا آپ اپنے وقت کے مطابق اسے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کتنے جو ہیں وہ جملے تبدیل کروانا چاہ رہے ہیں۔ جتنے مذکر نام ہیں انہیں مؤنث ناموں کے ساتھ آپ تبدیل کر دیں، یعنی جہاں مرد کا نام ہے وہاں پہ خاتون کا نام لکھتے ہیں۔ یہ حصہ ہو گیا، یعنی اب ہم نے وہ درست فقرات کو غلط کروا لیا۔ اب ان غلط کیے ہوئے فقرات کو واپس ہم نے درست کروانا ہے، یہ آخری حصہ ہوگا تذکیر و تانیث کا، کیونکہ ہم جماعت ہفتم کو پڑھا رہے ہیں۔ اگر اول دوم یا سوم میں سے کسی کو پڑھا رہے ہوتے تو ہم اس کو اس طرح سے نہ کرواتے، ہم غلط فقرات انہیں دیتے، الف چھوٹی ہے کی اضافت سے انہیں کہتے جی یا اس کے رد و بدل سے آپ اس کو درست کر لیں۔ کیونکہ جماعت ہفتم ہے
پہلے ہم نے اس سے غلط کروا لیا، اس کے بعد ضمیر اضافی جو ہے اس کو ہم جو مذکر ہے اس کو ہم مونس کروا لیں گے، جو مونس ہے اس کو مذکر کروا لیں گے. یہ اس کا آخری حصہ ہے.